नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। आज हम रहमानी नगर शहर आए हैं। ये रेलवे स्टेशन भी है यहाँ का, और ये रहमानी बाबा का मस्कन है। और ये रहमानी सरकार जो हैं वो यहाँ आरामी हैं, इनके नाम पर ये शहर बना हुआ है। और ये उनके उस्ताद का गुंबद दिखाई दे रहा है। इस गुंबद के नीचे इनके उस्ताद सैयद मोहसन शाह रहमतुल्लाह अलैह आरामी हैं, उनका मरकज़ शरीफ है। ये देखें, मुलाहज़ा फ़रमाएँ, ये सैयद मोहसन शाह सैयद बादशाह हैं और इनके उस्ताद हैं रहमानी बाबा के। ये उनका मरकज़ शरीफ है। अंदर इनका हज़रत बाबा साईं रहमानी रहमानी का उस्ताद है। ये मुलाहज़ा फ़रमाएँ। अभी हम इसकी मरकज़ शरीफ की तरफ जाएंगे और इनको ईसाले सवाब करेंगे। मोहतरमी, ये जो रेलवे स्टेशन है ये बहुत पुराना है और ये सीता के नाम से मशहूर है भी और था भी। और जब पाकिस्तान बना तो फिर मुसलमानों ने इसको कलमा पढ़ाकर और इसका नाम रहमानी नगर रख लिया। माशाअल्लाह, ये भी ठीक है, लेकिन ये तारीख़ के साथ बददियानती बहरहाल है। तो ये हम अभी मोहसन शाह रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह पर आए हैं, जो रहमानी बाबा के उस्ताद हैं। और रहमानी बाबा ने इनकी मट्टियाँ भरी थी और इनकी बड़ी खिदमत की थी, और इलाके में उनकी नेकोकारी व परहेज़गारी का डंका बजता था। यही सबब है कि रहमानी बाबा का नाम भी इस शहर पर पड़ गया। हालांकि वो सैयद नहीं हैं, वो बुघियो ज़ात के हैं और उनका नाम खमीसो खान है, लेकिन वो रहमानी बाबा के नाम से मशहूर हुए और लोगों को नेकी के दर्स देते रहे और पूरे इलाके में अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम का डंका बजा दिया था इन्होंने। तो ये हैं जनाब सैयद एहसन शाह की मरकज़ शरीफ है। यहाँ हमने ईसाले सवाब किया और उसके बाद अभी ये सफ़ेद जो गुंबद आपको नज़र आ रहा है ये रहमानी बाबा का है, और उसकी तरफ हम आए हैं। और ये मेन दरवाज़ा है रहमानी बाबा के मरकज़ शरीफ का, जहाँ ये मैं खड़ा हूँ। आप मुलाहज़ा फ़रमाएँ। अभी हम अंदर जाएंगे और रहमानी बाबा के मरकज़ शरीफ पर खड़े होकर उनको ईसाले सवाब करेंगे। और ये हैं रहमानी बाबा। ये जो पहले वाले नज़र आ रहे हैं ये रहमानी बाबा हैं, ये जो आप देख रहे हैं। और उसके बाद दूसरा उनके बेटे की मरकज़ शरीफ थी, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालिहि वसल्लम। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरह हसनतन व किना अज़ाबन नार। रब्बना इग़फ़िरली वलिवालिदैया वलिल मुअमिनीन यौम यक़ूमुल हिसाब। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फ़िर लना व तरहमना लनकूनन्न मिनल ख़ासिरीन या रब्बल आलमीन। अल्लाहु अकबर। ये मुलाहज़ा फ़रमाएँ, बहुत खूबसूरत गुंबद बना हुआ है। ये रहमानी सरकार हैं, रहमानी बाबा अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ल के प्यारे हैं। ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। इनको न कोई खौफ है न कोई डर है। ये उनके बेटे की तस्वीर है, पहली जो नज़र आ रही है, और परली तरफ जो है वो हज़रत साईं रहमानी बाबा की है। अभी मैं इस पर ईसाले सवाब का शरफ़ हासिल कर रहा हूँ और अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ल से अपने लिए, अपने वालिदैन के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपनी सब घर वालों के लिए खैर की दुआ मांग रहा हूँ। बेशक अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ल दुआएं सुनता है और वो दुआएं कबूल करता है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना मुहम्मदिन नबील उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि व सल्लिम।
لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ محترمی جناب، یہ سیتا شہر تھا، اس کا اصلی نام سیتا تھا۔ یہ غیر مسلم یعنی ہندوؤں نے غالباً اس شہر کی بنیاد رکھی تھی، لیکن جب پاکستان بنا تو پھر اس شہر کو کلمہ شریف پڑھوا کر اور اس کا نام رحمانی نگر رکھا گیا۔ بات تو ٹھیک ہے، لیکن تاریخی لحاظ سے یہ تھوڑا سا عجیب لگتا ہے کہ اس کی تاریخ مٹا دی جاتی ہے۔ تو یہ ہیں جناب سائیں رحمانی بابا اور ان کے بیٹے کی مرکز شریف۔ ملاحظہ فرمائیں، رب اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ یا اللہ تو ہمارے گناہ معاف فرما، ہم پر اپنی رحمتیں نازل فرما۔ یہ ان کے دوسرے بیٹے کی مرکز شریف ہے، اس کے اوپر بھی گنبد بنایا گیا ہے۔ ابھی میں اس پر بھی ایصال ثواب کروں گا۔ محترمی جناب، آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل بیوٹی آف سندھ 786 سبسکرائب نہیں کیا تو عذرائے نوازش اس کو سبسکرائب کر کے اس کے بیل آئیکن بٹن کو دبا کر ہمارے ولاگ ملاحظہ فرمائیں اور ان کو لائک کر کے اپنے دوستوں کو شیئر کریں۔ اور جناب، یہ تیسرے بیٹے کی جانب ہم آئے ہیں، یہ ان کی مرکز شریف ہے۔ ابھی یہاں بھی حسب روایت ہم ایصال ثواب کریں گے، اللہ عز و جل سے اپنے لیے رحمتوں برکتوں کی دعائیں مانگیں گے، کیونکہ بے شک اللہ عز و جل ہماری دعائیں سنتا ہے اور اسی کا حق ہے کہ ہم اسی سے دعائیں مانگیں، اللہ عز و جل سے، وہی ہماری مدد کرتا ہے۔ اور یہ غالباً چوتھی تصویر ہے، چوتھی مرکز شریف ہے جس پر ہم ایصال ثواب کے لیے آئے ہیں۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ صرف اللہ عز و جل سے دعا مانگیں اور اللہ سے مدد کے طلبگار ہوں۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے، صرف تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں، بے شک تو ہی ہمارا سب سے بڑا مددگار ہے۔ سبحان اللہ، اللہ عز و جل بڑا رحیم اور کریم ہے، اس کی رحمتیں بے پایاں ہیں۔ ہم اس سے جتنا مانگتے ہیں اس کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں آتی، اس کے خزانے کم ہونے والے نہیں ہیں۔ اور ہم اللہ سے جب مانگتے ہیں تو اللہ عز و جل خوش ہوتا ہے، اور جب ہم کسی بندے سے مانگتے ہیں تو ایک دفعہ مانگیں گے دے گا، دوسری دفعہ مانگیں گے تو وہ ناراض ہوگا، لیکن اللہ سے آپ گھڑی گھڑی مانگیں، اللہ عز و جل خوش ہوتا ہے اور بندوں کو نواز دیتا ہے۔ بے شک وہ میرا بڑا کریم رب ہے۔ ساری رات سبحان جاگی جن یاد کیو، ان جی عبداللطیف چے مٹی لدھو مان، کوڑییں کن سلام اچو آسن ان جے۔ یہ اللہ کے بزرگ ہیں، اللہ کے ولی ہیں۔ ہم ان کے طرف جب آتے ہیں تو مانگتے اللہ عز و جل سے ہیں، اللہ سے دعا مانگتے ہیں۔ اور یہ مسجد شریف ہے جناب رحمانی بابا سرکار کے روضے کے ساتھ ہی ہے مسجد شریف، بہت اچھی بنی ہوئی ہے۔ تو ملاحظہ فرمائیں، یہ ان کا رحمانی بابا کا گنبد ہے سفید جو نظر آ رہا ہے۔ محترمی جناب، ابھی ہم آپ سے اجازت کے متمنی ہیں، آپ سے ایک دفعہ پھر گزارش کریں گے کہ ضرور ہمارے یوٹیوب چینل بیوٹی آف سندھ 786 کو سبسکرائب کر کے اس کے بیل آئیکن بٹن کو پریس کریں اور ہمارے ولاگوں کو لائک کر کے اپنے دوستوں کو شیئر کریں، تو ہم آپ کے بہت شکر گزار رہیں گے۔ اللہ عز و جل آپ کا حامی و مددگار ہو۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔